सुनहरी खीतों और बहने वाली नदी से घरे एक प्रस्कोन हिंदुस्तानी गांव के वसत में आरो नामी एक नौजवान लड़का रहता था। उनके वालिद रमेश एक गरीब किसान थे और उनकी माँ मीना हिंदुस्तानी गांव के वसत में रहती थी। उनके घर वालों की कफालत के लिए अनथिक मेहनत करती थीं। अगरचा वो अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए जदोजहद कर रहे थे, लेकिन उन्होंने ईमानदारी, मेहरबानी और इस्तिकामत की अपनी अक़दार को बरकरार रखा। आरो अपनी फैमिली की माली परेशानियों के बावजूद एक ज़हीन तालिब इल्म था। वो सीखने से मोहब्बत करता था और अक्सर कोई ऐसा शख्स बनने का ख्वाब देखता था जो इसके गांव की तरक्की और खुशहाली में मदद कर सकता था। उनके वालिद हमेशा इनसे कहते थे, हकीकी दौलत पैसे में नहीं बल्कि किरदार में होती है। आरो इन अल्फाज पर यकीन रखते थे। हालांकि वो कभी कभी सोचते थे कि क्या सिर्फ ईमानदारी ही उनकी फैमिली की किस्मत बदलने के लिए काफी है। एक दोपहर स्कूल से घर जाते हुए आरो ने धूल भरी सड़क पर चमड़े की एक थैली देखी। उसने उसे उठाया और उसे सोने के सिक्कों से भरा हुआ देखकर दंग रह गया। उसका दिल धड़कने लगा। उस पैसे से खाना खरीदा जा सकता था, उनके वालिद के खेती के औजारों का खर्च उठाया जा सकता था और यहां तक कि उनकी तालीम में भी मदद मिल सकती थी। फितना शदीद था। तभी उसका सबसे अच्छा दोस्त रोहत करीब आया और उसके हाथों में थैली देखी। अरे, ये आपका मौका है। आपके खानदान को किसी और से ज्यादा इसकी जरूरत है। उसे बरकरार रखें। रोहत ने जोर दिया। आरो ने हचकचाहट का इजहार किया। उनके वालिद के अल्फाज उनके जहन में गूंज रहे थे कि ईमानदारी सबसे बड़ा खजाना है। एक है। गहरी सांस लेते हुए उसने सही काम करने का फैसला किया। वो तेजी से गांव के सरबराह के पास गया, गोवंद नाम का एक बूढ़ा अक्लमंद आदमी, और उसे थैली थमा दी। गोवंद आरो की ईमानदारी पर मुस्कुराया। ये सौदागर मिस्टर शर्मा का है, उन्होंने कहा। जब ताजिर को इसकी खोई हुई थैली मिली तो वो बहुत खुश हुआ। नौजवान, उसने कहा, तुम उसे रख सकते थे और किसी को मालूम नहीं होता। तुमने उसे वापस क्यों किया? क्योंकि मेरे वालिद कहते हैं कि ईमानदारी सोने से ज्यादा कीमती है। आरो ने एतमाद से जवाब दिया। बहुत मुतासिर होकर मिस्टर शर्मा ने आरो को इसकी तालीम के लिए स्कॉलरशिप से नवाजा। पूरे गांव ने उसकी तारीफ की और उसके वालिदैन फख्र से झूम उठे। उस रात जब आरो सितारों से भरे आसमान के नीचे अपने वालिदैन के साथ बैठा था तो उसके वालिद ने उसके कंधे पर एक हाथ रखा। बेटा, आज तुमने साबित कर दिया है कि जिंदगी चाहे कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो, सही काम करने से हमेशा बेहतर मुस्तकबल हासिल होता है। आरो मुस्कुराया और मकसद का एक नया एहसास महसूस किया। लेकिन वो नहीं जानता था कि जिंदगी में उसके लिए और भी बहुत से इम्तिहान हैं। कुछ महीने बाद गांव में शदीद कहत पड़ा। फसलें बर्बाद हो गईं और खुराक नायाब हो गई। आरो के वालिद अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए जदोजहद कर रहे थे और उनकी मां को फिक्र थी कि वो कैसे जिंदा रहेंगे। एक दिन वकरम नामी एक ताजिर गांव में आया जो शहर में ऊंची तनख्वाह वाली नौकरियों की पेशकश कर रहा था। ताहिम एक पकड़ थी। मजदूरों को मुलाजमत हासिल करने के लिए अपनी उम्र और महारत के बारे में झूठ बोलना पड़ता था। रोहत समेत कई गांव वाले उस बात से मुत्तफक थे, लेकिन आरो को यकीन नहीं था। क्या वो अपने खानदान की मदद हो सकती है करने के लिए सिर्फ एक बार झूठ बोल सकता है? आरो के वालिद ने उनकी मुश्किलात के बावजूद इनसे कहा, बेटा, अगर तुम एक बार झूठ बोलते हो तो ये आदत बन जाती है। हम दूसरा रास्ता तलाश करेंगे। अपने वालिद की दानाई पर भरोसा करते हुए आरो ने नौकरी से इनकार कर दिया। रोहत ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा कि उसे उस पर अफसोस होगा। दिन हफ्तों में बदल गए और जिंदगी मुश्किल हो गई। आरो ने उसके इंतखाब पर सवाल उठाया। क्या ईमानदारी तकलीफ के लायक थी? फिर गैर मुतवक्का तौर पर एक मुखय्यर ने गांव का दौरा किया, अपने खैराती काम के लिए एक मुआविन की तलाश में। आरो की ईमानदारी की शहरत से मुतासिर होकर उन्होंने उन्हें मुनासिब उजरत वाली नौकरी की पेशकश की। आरो का दिल फख्र से भर गया। अपनी अक़दार पर कायम रहने से उन्हें एक मौके मिला था। जैसे ही हालात बेहतर होते नजर आए, किस्मत ने एक बार फिर हमला कर दिया। रमेश बीमार पड़ गए और उनकी बचत जल्द ही तबी अखराजात में गायब हो गई। मैना ने उजाफी हो गई। काम लिया
لیکن یہ کافی نہیں تھا۔ آرو نے خود کو بے بس محسوس کیا۔ ایک شام روہت، جو اب شہر میں کام کر رہے ہیں، اچھے کپڑوں میں گاؤں آئے۔ اس نے جلدی سے پیسہ کمایا تھا، لیکن بددیانتی کے ذریعے۔ انہوں نے آرو پر زور دیا کہ وہ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں اور پرتعیش زندگی گزارنے کا وعدہ کریں۔ پہلی بار آرو ہل گیا۔ ان کے والد کی بیماری اور ان کے خاندان کی جدوجہد کے بوجھ نے آسان راستے کو پرکشش بنا دیا۔ رات گئے وہ اپنے والد کے بستر کے پاس بیٹھے رہے اور فتنے اور ان کے اصولوں کے درمیان الجھے ہوئے تھے۔ اسی لمحے اس کے والد، جو کمزور لیکن عقلمند تھے، نے سرگوشی میں کہا، بیٹا، ہماری ایمانداری ہماری حقیقی دولت ہے۔ کبھی بھی عارضی آرام کے لیے اس کی تجارت نہ کریں۔ آرو کے عزم کو تقویت ملی۔ انہوں نے روہت کی پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ اگلے دن وہ شہر میں ایک جائز نوکری تلاش کرنے کے لیے نکل پڑے۔ صحیح طریقے سے پیسہ کمانے کا عزم کیا۔ آرو شہر پہنچ گیا، جس کو بہت سے انکار کا سامنا کرنا پڑا۔ آجر تجربہ چاہتے تھے اور کوئی بھی گاؤں کے غریب لڑکے کو ملازمت پر نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ مایوس لیکن اپنی اقدار پر سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، وہ کوشش کرتے رہے۔ ایک دن کام کی تلاش میں اس نے ایک بزرگ دکاندار کو بھاری بوریوں کے ساتھ جدوجہد کرتے ہوئے دیکھا۔ آرو مدد کے لیے بھاگا۔ دکاندار جناب دیسائی ان کی مہربانی سے متاثر ہوئے اور انہیں اپنی کتابوں کی دکان میں نوکری کی پیشکش کی۔ آرو نے تندہی سے کام کیا، نئے ہنر سیکھے۔ مسٹر دیسائی نے ان کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے انہیں محنتی طلباء کے لیے اسکالرشپ پروگرام سے متعارف کرایا۔ آرو نے درخواست دی اور اس کی حیرت کی وجہ سے اسے منتخب کر لیا گیا۔ آخر کار اس کی ایمانداری اور استقامت رنگ لے آئی۔ دریں اسنا گاؤں میں روہت اپنے بے ایمان لین دین کی وجہ سے قانونی پریشانی میں پھنس گیا تھا۔ اسے اپنے انتخاب پر افسوس ہوا، یہ محسوس کرتے ہوئے کہ آرو نے صحیح راستے کا انتخاب کیا ہے۔ کئی سال گزر گئے اور آرو ایک اچھی طرح سے تعلیم یافتہ آدمی بن گیا۔ وہ اپنے گاؤں واپس آئے، ایک جدوجہد کرنے والے کسان کے بیٹے کے طور پر نہیں، بلکہ ایک کامیاب کاروباری کے طور پر۔ انہوں نے ایمانداری سے جو پیسہ کمایا تھا، اس سے انہوں نے غریب بچوں کے لیے ایک اسکول تعمیر کیا۔ اس بات کو یقینی بنایا کہ ان کے گاؤں کے کسی بھی بچے کو اس طرح جدوجہد نہ کرنی پڑے جس طرح انہوں نے کی تھی۔ ایک دن روہت اس کے پاس آیا اور شکست خوردہ دکھائی دے رہا تھا۔ آرو، کاش میں نے تمہاری بات سنی ہوتی۔ میرے شارٹ کٹ نے مجھے کہیں نہیں پہنچایا۔ آرو نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، صحیح راستے کا انتخاب کرنے میں کبھی دیر نہیں ہوتی ہے میرے دوست۔ روہت نے آرو کی باتوں سے متاثر ہو کر اپنی زندگی بدل دی اور گاؤں کی مدد کرنے میں ان کا ساتھ دیا۔ پورے گاؤں نے آرو کی کامیابی کا جشن منایا، لیکن اس سے زیادہ انہوں نے اس کی دیانت داری کا احترام کیا۔ انہوں نے ثابت کیا تھا کہ سچائی اور سخت محنت ہمیشہ آخر میں جیتتی ہے۔ ایمانداری اور استقامت مختصر مدت میں مشکلات لا سکتی ہے، لیکن آخر میں وہ ہمیشہ حقیقی کامیابی اور احترام کا باعث بنتی ہیں۔